आदाब। इख्तिलाफ के बगैर जमहूरियत चल नहीं सकती, मुआशरे ताज़ा नहीं होते, नई तहरीकें आगे नहीं बढ़ती। मैं हूं वजाहत सईद खान और मैं आज इख्तिलाफ कर रहा हूं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। मुस्लिम लीग नून जो जमहूरियत और पार्लिमान की मजबूती के नारे तो लगाती है मगर उसी पार्लिमान पे एतबार करती हुई नजर नहीं आती। मुस्लिम लीग नून जो कभी मेमो स्कैंडल की तरह इस्टेब्लिशमेंट के हाथों में खेलती हुई नजर आती है और कभी फ्रेंडली ऑपोजिशन का किरदार अदा करते हुए। मुस्लिम लीग नून जिसका वजीर आला पंजाब की 18 मिनिस्ट्रियां संभालता तो है मगर पंजाब के बहरानों को कंट्रोल नहीं कर सकता। आज मैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के डेप्यूटी सेक्रेटरी जनरल एहसन इकबाल से मुस्लिम लीग नून की पॉलिसियों पर इख्तिलाफ का आगाज करता हूं, मगर थोड़ी देर बाद। ऐसा कनेक्शन और कहां, इसीलिए तो मर्बलिंग जैज अपना है। एहसन इकबाल साहब, इख्तिलाफ में खुशामदीद। थैंक यू। बात हो रही थी अभी शो से पहले, तो पहला सवाल भी पर्टिनेंट है। व्हाट्स अ मैन लाइक एहसन इकबाल डूइंग इन द PMLN? वॉटन का ग्रेजुएट PMLN जैसी पार्टी में क्या कर रहा है? आई थिंक मुझे यहीं होना चाहिए, इससे अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं हो सकता टू बिल्ड पाकिस्तान। PMLN इज़ द मदर पार्टी जिसने पाकिस्तान बनाया। इसका एक इकनॉमिक एजेंडा है, इसका एक इकनॉमिक ट्रैक रिकॉर्ड है। नवाज शरीफ साहब विद अ बिजनेस बैकग्राउंड बिलीव्स इन अ वेरी प्रोग्रेसिव फ्यूचर फॉर पाकिस्तान, इंडस्ट्रियलाइजेशन के फ्यूचर पे बिलीव करते हैं। और मैं समझता हूँ कि दिस इज़ एन एज नॉट ऑफ जियो पॉलिटिक्स बट ऑफ जियो इकनॉमिक्स। और इसलिए पाकिस्तान को अगर हमने ग्लोबल इकॉनमी में कंपेटिटिव बनाना है तो हमें एक प्रोग्रेसिव इकनॉमिक एजेंडा चाहिए, जिसके लिए आई थिंक PMLN इज़ द राइट पार्टी। चले, मैनेजरियल जो आपकी पॉलिसीज़ हैं, दैट्स ऑलवेज बिन कंसिडर्ड योर स्ट्रेंथ। मुझे एक चीज़ सवाल है, एक छोटा सा सवाल है। 2-3 दिन पहले आपको देखा शैडो गवर्नमेंट का रोल अदा करते हुए। ओगरा की जो रिकमेंडेशन थी गवर्नमेंट ने नहीं सुनी, गवर्नमेंट ने हाइक कर दी पेट्रोल डीजल हर चीज़ की प्राइस में। लोग पागल हो गए, लोग सड़क पे आ गए, एंड फाइनली वी सी लिटिल बिट ऑफ एक्शन। एहसन इकबाल ट्राइज टू मूव अ रेजोल्यूशन, सड़क पे नहीं मगर पार्लियामेंट में। मुबारक हो, आपकी रेजोल्यूशन अब पास भी कर गई है। मगर ये क्यों होता है कि लास्ट मिनट पे, अनलेस वो कहते हैं ना व्हेन इट हिट्स द फैन, वो जब चीज़ें पैनिक मोड में आती हैं फिर आपकी शैडो गवर्नेंस आती है, फिर आप पर्चे निकालते हैं, फिर आप रेजोल्यूशन पहले क्यों नहीं करते? आई डोंट थिंक दैट दिस इज द राइट इंप्रेशन। आपको याद होगा कि 2008 में फर्स्ट डे से हमने पार्लियामेंट को सेंटर ऑफ गवर्नेंस बनाने की कोशिश की। टेररिज्म और एक्सट्रीमिज़म के ऊपर हमारे इनिशिएटिव के ऊपर डिबेट हुई, एक 14 पॉइंट स्ट्रेटजी बनी, उसी के ज़रिए फिर एक नेशनल सिक्योरिटी कमेटी बनी, लेकिन गवर्नमेंट ने उनको इम्प्लीमेंट नहीं किया। इसी तरह हमने गवर्नमेंट को एक 10 पॉइंट एजेंडा, एक पूरा रोड मैप लेड आउट किया था। इससे ज़्यादा शैडो गवर्नेंस क्या होगी कि हमने इकोनॉमिक स्टेबलाइजेशन का एक पूरा प्लान गवर्नमेंट को दिया और उनके साथ उसका इम्प्लीमेंटेशन का एक पूरा वर्क प्लान भी था। बरतानिया में, UK में यूजुअली जो शैडो गवर्नमेंट होती है उसमें लोगों का रोल असाइंड होता है। एक शैडो फॉरेन मिनिस्टर होता है, शैडो फाइनेंस मिनिस्टर होता है, शैडो होम मिनिस्टर होता है। आपकी पार्टी में ऐसा कुछ सेटअप है? देखिए, हमारे यहाँ पार्टी के थिंक टैंक्स हैं जो मुख्तलिफ एरियाज में काम करते हैं। डेडिकेटेड कोई बंदा है जिसे हम फोन करके पूछ सकें, बुला जो स्पोक्स पर्सन है वो करते हैं इकोनॉमिक इशूज के ऊपर। इसहाक डार साहब हैं, मैं हूँ, सरताज अजीज साहब हैं, हम उन्हें डील करते हैं। ये तो सब इकोनॉमिक्स तकरीबन। मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि अभी पाकिस्तान के अंदर डेमोक्रेसी इवॉल्व कर रही है और ये अच्छी बात है कि शैडो कैबिनेट मिनिस्टर्स होने चाहिए, लेकिन जब तक आपके पॉलिटिकल ट्रेडिशंस मैच्योर ना हो जाएं। देखिए, ये भी एक होता है ना कि लोग कहते हैं कल को हुकूमत बनेगी, ये वजीर बनेंगे, हमारा तो कोई रोल नहीं होगा, उनकी मोटिवेशन ख़त्म हो जाएगी। तो इसलिए अभी ये ट्रेडिशन यहाँ पे इस्टेब्लिश नहीं हुई और यूरोप में भी काफ़ी सालों बाद जाके ये हुई। लेकिन आई थिंक दैट स्टेज विल कम वेरी सून कि जब पॉलिटिकल पार्टीज़ की गवर्नमेंट से अंदर या गवर्नमेंट के बाद सवाल इसलिए बनता है, मूविंग ऑन, आखिरी कमेंट, सवाल इसलिए बनता है क्योंकि गवर्नेंस का जो मेन मसला है, इट वुड बी नाइस कि मुल्क की सबसे सेकंड लार्जेस्ट जो जमात है वो भी कुछ थोड़ा सा डेडिकेटेड एक शैडो सेटअप अगर इम्प्लीमेंट, लेकिन हमने हर पॉलिसी की ऑल्टरनेट सजेशंस हर बजट के मौके पर दी हैं, अपनी ऑल्टरनेट प्रपोजल्स दी हैं। उसके अलावा जब भी कोई क्राइसिस है, मिसाल के तौर पे मैं आपको बताऊं ना, पिछले साल कितना बड़ी ट्रेजेडी आई, सैलाब आया, वही है कि और हमने उसके बाद एक पूरा रोड मैप दिया कि पाकिस्तान अपने रिसोर्सेज से
اپنے وسائل پر کس طرح بھروسہ کرتے ہوئے بغیر بیرونی امداد کے اس کا مقابلہ کر سکتا ہے. But why does it have to take a crisis? جب کرائسس ہوتا ہے, جب آپ لوگ ایکشن میں آتے ہیں, پرو ایکٹیو گورننس نہیں ہوتی. اینی ویز موونگ آن, ٹائم کم ہے, سوال بہت سارے ہیں. سیکنڈ ایک چیز پہ میں بات کروں گا, 1 سال پہلے ہماری اسی اسٹوڈیو میں ملاقات ہوئی تھی. سیکنڈ یا تھرڈ سوال میرا اس وقت بھی یہی تھا, اب بھی یہی ہے. ایک تو آپ کو بولا جاتا ہے کہ جی پنجاب کی شعر ہیں اور کہیں کے نہیں ہیں, اس پہ میں آج نہیں بات کروں گا. دوسری ایک تنقید کی جاتی ہے کہ میل ڈومینیٹڈ پارٹی ہے. پچھلے سال ہم نے ڈسکس کیے تھے نمبرز کہ آپ جو خواتین ہیں آپ کی پارٹی میں, حالانکہ آپ کی خود جو آپ کا مینیفیسٹو ہے اس کا کلاس 17 کہتا ہے کہ عورتوں کا رول برابر ہے, مگر وی کیم ٹو دا کنکلوژن دیٹ آلموسٹ ان مور دین 40 آفس بیئرز, اس زمانے میں آفس بیئرز ہوتے تھے, ایک خاتون تھیں, ایک. تو اب تو آفس بیئرز نہیں ہیں, الیکشن بھی ہو گئے ہیں. مجھے یہ بتائیں, میں نے اس وقت بھی آپ کو کلیریفائی کیا تھا, میل ڈومینیشن ختم کیا. نہیں, اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ پہلے ہماری پارٹی کے اندر جو آرگنائزیشن تھی خواتین کی, وہ ایک وومن ونگ کے ذریعے ہوتی تھی کہ جس میں وہ سینٹر میں اور پروونسز میں ان کے آفیسز ہوتے تھے. اب ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ پردے میں ڈالنے والی بات ہے. اب ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ وومن ونگ کے ساتھ ساتھ جو ہمارے مین سٹریم آفیسز ہیں ان کے اندر بھی ان کو اکاموڈیٹ کیا جائے گا, اور اب یہ آفس بیئرز ہمارے کمپلیٹ ہو رہے ہیں اور اس کے اندر دے ول بی ایڈیکویٹلی ریپرزینٹڈ. لیکن میری بات سنیے, میری بات سن لیجیے. جو کہتے ہیں نا کہ وہ کسی چیز کا جو پتہ ہوتا ہے اس کے جو اصل نتائج ہوتے ہیں, پاکستان کے اندر اس وقت تک جتنی الیکشنز ہوئے ہیں اس میں پی ایم ایل این نے ہمیشہ خواتین کے ووٹ دوسری پارٹیوں کے مقابلے میں اس کے ووٹوں کا تناسب زیادہ رہا ہے. جو پی ایم ایل این نہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ ہم اس قسم کی جو سپرفیشل ایکشنز کی بجائے وومن امپاورمنٹ کی جو ریئل کنٹریبیوشن ہے وہ کرتے ہیں. میں آپ کو مثال دیتا ہوں, میری بات سن لیجیے نا, میری بات سنیے. پنجاب کے اندر اس وقت تمام گرلز ہائی اسکولز کے اندر جو کمپیوٹر لیبارٹریز بنائی گئی ہیں, وہ جو وومن امپاورمنٹ کریں گی اور جو اس کی بنیاد رکھ رہی ہیں, ٹھیک ہے, وہ کوئی 2-4 مگر یہ سوال نہیں تھا, نمائندگی دے کے کھوکھلے شو پیس کام کریں, اس سے زیادہ سالڈ ہے. لہٰذا ہمارے ہاں دے آر ریپرزینٹڈ ایٹ آل لیولز. گڈ فار یو, اسکولز بنا رہے ہیں, کمپیوٹر ٹیکنالوجی فیسلٹیز بنا رہے ہیں, گڈ فار یو. سوال یہ تھا ایٹ دا ہائیسٹ لیول خالی مرد کیوں نظر آتے ہیں؟ نہیں مرد نہیں, میں آپ کو تہمینہ دولتانہ ہیں, عشرت اشرف ہیں, اور انوشا رحمان ہیں, نصرت عامر ہیں, نیشنل لیول پہ, یہ سب نیشنل لیول کی خواتین. نیشنل لیول پہ ابھی بس ریسنٹلی وہ مریم نواز نظر آئی ہیں, اس کے علاوہ وہ تو آپ کی میڈیا کی بات ہے نا کہ آپ کس کی توجہ کریں. یہ سارے نام جو لیے ہیں یہ ممبرز ہیں نیشنل اسمبلی کے, ہمارے پارٹی کی سینٹرل لیڈرشپ میں ہیں, دے آر پلئنگ ویری امپورٹنٹ رول. اچھا چلیں پنجاب پہ بات کرتے ہیں. ہرفن مولا چیف منسٹر ہیں آپ کے, کتنی منسٹریاں ہیں؟ 15-18, رائٹ. سپر مین چیف منسٹر کہتے ہیں انہیں, ہی کین بی اینی ویئر ایٹ اینی ٹائم, ادھر بھی ہیں ادھر بھی ہیں ادھر بھی ہیں. آئسو ٹیب کا جو اب معاملہ اٹھا ہے, یہ میں نہیں کہہ رہا کہ انہوں نے خود گولیاں بنائی تھیں, آئی ایم ناٹ گوئنگ ان دیٹ ڈائریکشن, مگر مجھے خالی یہ بتائیں کہ یہ چیف منسٹر جو ہر 2 منٹ بعد کہتا ہے ہی شوڈ ریزائن, ہی شوڈ ریزائن, ہی شوڈ ریزائن, اس نے غلط کیا ہے, ایک منسٹری تو واپس دے دیں. آئی تھنک ڈونٹ یو تھنک اٹس ٹائم ہی ریزائنز فرام دا ہیلتھ منسٹری, کسی کوئی صحیح سالڈ بندے کو ہیلتھ منسٹر بنا دیں. اب یہ بات سامنے آ گئی ہے کہ یہ جو واقعہ ہوا ہے, کراچی کے اندر ایک فیکٹری ہے جس نے صرف اس بیچ کے اندر آمیزش پائی جاتی ہے جو پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں گئی. کسی اور بیچ میں آخر وہ دوائی پوری دنیا میں جا رہی ہے, پورے ملک کے اندر جاتی نہیں. وی ہیو ٹو انویسٹیگیٹ, اسی لیے اس کی جوڈیشل انکوائری ہو رہی ہے کہ کیا وجہ ہے کہ جب پنجاب حکومت نے ایک بڑی بات مکمل, یہ بڑی اہم بات ہے, پنجاب گورنمنٹ نے ایک بہت بڑا انیشیٹو لیا کہ جتنے دل کے مریض ہیں اور جو غریب ہیں ان کو آؤٹ ڈور میں فری میڈیسنز ملی جائیں گی. تو ایک ایسی کمپنی جو آؤٹ سائڈ پنجاب ہے, ٹھیک ہے, وہاں سے ایک ایسا بیچ کنٹامینیٹڈ ہے جو صرف اسی ہاسپٹل کے لیے ہے اور مارکیٹ میں کہیں نہیں ہے. سمجھ گیا. لہٰذا اس چیز کی اب انکوائری ہو رہی ہے, اور جب انکوائری ہوگی پھر پتہ چلے گا, چونکہ اگر وہ فیکٹری پنجاب کے اندر ہوتی پھر آپ کا مسئلہ تو ہوتا, لیکن یہ چونکہ کراچی سے ہے. سمجھ گیا. مگر میرا جو موقف ہے, بریک لے رہا ہوں, مگر آئی ول پٹ ان مائی 2 cents کہ اگر 18 منسٹریاں نہیں ہوتی, اگر ایک فل ٹائم ڈیڈیکیٹڈ ایبل اینڈ ولنگ ہیلتھ منسٹر ہوتا جو چائنا یا ترکی میں نہیں بیٹھا ہوتا, تو شاید یہ مسئلہ نہیں ہوتا. چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آتے ہیں.